बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का अल्लाह सुब्हानो तआला का सिफाती नाम है अल-बासित। बासित का लफ्ज़ निकला है बसत से। बसत कहते हैं कालीन को। कालीन क्या होता है? ज़मीन के चेहरे पे जो बिछाया जाए। इसी से बसत का मानी है ज़मीन का चेहरा, यानी सतह, और बसत का मानी फैलाना भी है। कालीन में दोनों मानी जमा होते हैं। बसत खुली ज़मीन को कहते हैं। बसत कुछ फैलाने या बढ़ाने को भी कहते हैं। बसत का मानी किसी शय को बढ़ाना भी है और हाथ को बढ़ाना भी। जैसे आप बाजू लंबा करके किसी चीज़ तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हों, यूँ बसत का लफ्ज़ आगे बढ़ के किसी तक पहुंचने के ज़ुमरे में भी इस्तेमाल होता है। बासित उसको कहते हैं जो आगे बढ़े, या वो जो किसी को बढ़ा दे, किसी शय को फैला दे या किसी शय में इजाफा कर दे। यानी बसत ऐसी बढ़ोती है जो किसी इकट्ठी की हुई शय को फैला के की जाती है। बासित काबिज़ का उलट है। काबिज़ है इकट्ठा कर लेने वाला और बासित है फैला देने वाला। अल-बासित कौन है? अल-बासित हमारा रब है और वो फैला देने वाला, बढ़ा देने वाला है। वो कैसे बढ़ाता है? अब तक हम पढ़ते आए हैं कि हमने इस रब को अपना दोस्त कैसे बनाना है, कैसे इस पे एतमाद करना सीखना है। कोई अपने दोस्त को कैसे छोड़ सकता है? कोई अपने दोस्त को गलत रास्ते कैसे दिखा सकता है? कोई अपने दोस्त की तकलीफ को कैसे नहीं समझ सकता? कोई अपने दोस्त की मांगी चीज़ से कैसे इनकार कर सकता है? अल-बासित का इस्म हमें ये बताता है कि हमारा रब अगर किसी चीज़ को हाथ में दबा सकता है तो वो हाथ खोल के उसे फैला भी सकता है। अगर आपका रिज़्क घट चुका है तो उसके लिए कौन है जो अपना हाथ खोलेगा और आपके रिज़्क के मसले हल हो जाएंगे? अल्लाह, अल-बासित। जब आप इसका ये नाम लेकर दुआ मांगेंगे तो वो अपने रिज़्क के सारे दरवाजे आप पे खोल देगा। बसत में ऐसा फैला है जैसे रोल हुआ कालीन खोल के ज़मीन पे बिछा दिया जाए, यानी कालीन का हुज्म इतना ही रहेगा, बस उसे फैला दिया है। पहले उसको इकट्ठा करके रखा गया था, ऐसे ही आपके नसीब का रिज़्क उसके पास मौजूद है। आप क्यों मायूस होते हैं? कामयाबी दिखाई ना दे तो क्यों दिल छोटा करते हैं? वो इसी में से फैलाएगा जो उसके पास पहले से मौजूद है। आपका रिज़्क, आपकी खुशियाँ, आपके हिस्से का इंसान, सब उसके पास मौजूद है। उसने सिर्फ हाथ खोलना है। हाथ वो अपनी मर्ज़ी से खोलता है और उसके दोनों हाथ दाएं हैं। वो जब चाहे उसे खोले, जब चाहे आपके हिस्से की शय को उस हाथ में दबा ले। सब कुछ अल्लाह सुब्हानो तआला के हाथ में है। उसके एक हो जा कहने की देर है कि आपकी ज़िंदगी के सारे मसले एक एक करके हल हो जाएं। लेकिन फिर आप कैसे सीखेंगे? अगर आप अपने दोस्तों की हर वक्त मदद करते रहे, उनको खसारे से निकालते रहे, तो वो अपने पैरों पे खड़े होना कब सीखेंगे? वो आपका दोस्त होने के बावजूद आपको आपके हर मसले से जादू की तरह नहीं निकालेगा। दुनिया बनी है कॉज एंड इफेक्ट के कानून के तहत। वजह होगी, यानी कोई काम होगा तो उसका असर होगा। वो आपकी हालत बदलेगा जब आप अपनी हालत खुद बदलेंगे। वो आपका मसला मुकम्मल हल तब करेगा जब आप इस मसले को हल करना शुरू करेंगे। वो आपको रोशनी नहीं दिखाएगा, वो आपको माचिस की तीली की सिमत दिखाएगा। रोशनी आपने खुद जलानी है, लेकिन ये आप तब कर सकेंगे जब आपको ये यकीन होगा कि वो आपका हाथ थाम लेगा। आप बीच रास्ते के नहीं गिरेंगे। ऐसे ही सेहत, हम में से बहुत से लोगों के पास बहुत कुछ है लेकिन सेहत नहीं है, और जब इंसान की सेहत पे बात आए तो उसे एहसास होता है कि बाकी कुछ भी अहम नहीं है, सेहत से बढ़ के कुछ नहीं है। बाज़ दफ़ा हम अल्लाह सुब्हानो तआला से दिन रात सेहत मांगते हैं, लेकिन सेहत है कि बिगड़ती जाती है। कभी वो हमारी अपनी सेहत होती है, कभी हमारे किसी बहुत अपने प्यारे की, जो हमारी आंखों के सामने मौत के मुंह में जा रहा होता है, और मांगते मांगते हम थकने लगते हैं कि पता नहीं अल्लाह सुब्हानो तआला हमें कब ठीक करेगा। कभी ये दिल की सेहत भी होती है। दिल किसी इंसान के कब्जे में होता है
اور اس کو رہائی نہیں مل رہی ہوتی، اور ہم ہر وقت اس ٹوٹے مجروح دل کی شفا مانگتے پھرتے ہیں۔ شفا کی دعائیں اچانک سے سامنے نہیں آ جاتی، شفا ملنے میں وقت لگتا ہے، کیونکہ دنیا کاز اور افیکٹ کے قانون کے تحت کام کر رہی ہے۔ ہم ایک عمر اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے، پھر جب جسم ڈھلنے لگتا ہے تو وہ دعاؤں سے ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ محنت کرنی پڑتی ہے، علاج کروانا پڑتا ہے۔ دعا تب کام کرے گی جب آپ اس کا مکمل علاج کریں گے، ایکسرسائز کریں گے، اپنی خوراک بہتر کریں گے۔ اگر یہ سارے حربے آزمانے کے بعد بھی شفا نہ ملے تب بھی مایوس نہیں ہونا کہ یہ جسم اس رب کی امانت ہے، وہ شفا کو آپ کے لیے کھول دے گا۔ اس نے آپ کے حصے کی شفا آپ کے لیے سنبھال کے رکھی ہوئی ہے، وہ آپ کو ضرور ملے گی۔ بس دیکھنا یہ ہے کہ اب وہ آپ کو تکلیف کے دورانیہ میں کیا سکھا رہا ہے، اس کا میسج کیا ہے، وہ خفیہ میسج جو ہماری ہر تکلیف، ہر آزمائش میں چھپا ہوتا ہے، ہمارے رب کا پیغام، وہ جو خاص ہمارے لیے ہوتا ہے۔ اس کی کوئی نشانی یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی تکلیف بے مقصد ہو، ہر شے میں کچھ نہ کچھ چھپا ہے۔ آپ کو اپنی زندگی کی پہیلی حل کرنی ہے، وجہ ڈھونڈنی ہے، اور پھر آپ پہ شفا کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ بسط کا ایک معنی انفولڈ کرنا بھی ہے۔ ہماری زندگی کی تہیں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کھولتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہم اس دنیا کو سمجھ گئے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا کا ایک اور روپ ہمارے سامنے کھولتا ہے۔ ہم تمام عمر شاگرد ہی رہیں گے اور زندگی استاد ہی رہے گی، یہ طے ہے۔ اس لیے جب بھی کسی شے میں ابہام ہو، کوئی انسان تہوں میں چھپا ہو، آپ نے اپنے رب سے مانگنا ہے، اس کے اس نام کو یاد کر کے مانگنا ہے۔ وہ پیاز کی طرح تہوں میں چھپے انسانوں اور چیزوں کی ساری حقیقت کھول کے آپ کے سامنے رکھ دے گا۔ زندگی میں جتنی بڑی مشکل کیوں نہ آ جائے، آپ کی کوئی قیمتی چیز آپ سے کیوں نہ چھین لی جائے، آپ کو کچھ ملنے سے کیوں نہ روک دیا جائے، کچھ بھی ہو جائے، بس اتنا یاد رکھنا ہے کہ روکنے والا بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے اور کھولنے والا بھی وہی ہے۔ اسی نے اس شے کا راستہ روکا ہے، ورنہ وہ آپ کو مل جاتی، اور وہی ہے جو اس کو کھول دے گا۔ اسی نے بیماری دی ہے، وہی اس بیماری کو لے جانے والا ہے۔ غربت اور تنگ حالی بھی اسی نے دی ہے۔ آپ اس سے بار بار مانگیں گے تو وہ اس کو خود ہی رفع کر دے گا۔ محبتیں بھی وہی عطا کرتا ہے، جس کے لیے چاہے تنگ کر دے، جس کے لیے چاہے سارے زمانے کی محبت کھول دے۔ آپ کو جو بھی چاہیے بس اسی سے مانگنا ہے، اس کا یہ نام لے کر مانگنا ہے، اور وہ ساری گریں کھولتا جائے گا۔ اور یہ تب ہوگا جب ہم اپنے رب پہ بھروسہ کریں گے، جب ہمیں یقین ہوگا کہ سارے جواب اسی کے پاس ہیں، سارے حل وہی سمجھائے گا، سارے نقشے اسی کی طرف اشارہ کرتے ہیں، اور سارے راستے اسی کی طرف جاتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔